या अली मदद। अलवाइज अबू अली वाइज नंबर 184। या अली मदद, اللهم صل على محمد المصطفى وآل محمد المصطفى إلى قيامة. सतगुर कह रे ईमान राख सो तो छूट सो अने गुर कह ने 1400 बरस नहीं और न 1400 बरस के जब से इस्लाम पैदा हुआ, लाखों वर्षों से हम इस्माइलियों ने अपने इमाम का दामन पकड़ के उसकी हिदायत के ऊपर अमल किया है। आप लोगों को ताज्जुब होगा कि जो मैंने 1400 बरस का इनकार किया और लाखों वर्षों की बात की, खुदा ने कुरान में फरमाया है कि हर नबी का जो दीन था वो इस्लाम था। हम लोग आमतौर पर ऐसा समझते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह ने इस्लाम दीन को दुनिया में यानी कि इंट्रोड्यूस किया, लेकिन मैंने कल ही अपनी आवाज में अलनूर के अंदर कहा कि रसूलुल्लाह तो इस्लाम की आखिरी किस्त लेके आए। इस्लाम आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा थोड़ा खुदा ने तमाम नबियों की मारिफत यूं जो इंसानियत बुलंद होती गई, यूं जो इंसानियत समझदार होती गई, तू खुदा ताला ने अपने नवे नवे रसूलों की मारिफत शरीयत के अंदर फर्क करते करते या उसके अंदर इम्तियाजियत खसूसियत पैदा करते करते लोगों को, अपने बंदों को, अपने पैदा की हुई मखलूक को उसने इस्लाम से रोशनास कराया और मोहम्मद रसूलुल्लाह आखिरी किस्त लेके आए। और गदीर के मौका पे खुदा ताला की ये नियामत जिसको खुदा ने दीन इस्लाम कहा है वो पूरी हुई, इस्लाम की किस्तें पूरी हुई। और हकीकत में अब सारे इस्लाम के ऊपर पहले से लेके आखिर तक जितनी भी किस्तें आईं, मेरे हिसाब से, मेरी अपनी अक्ल और मुतालिया के हिसाब से वो 114 किस्तें थीं। इसलिए कि हर किस्त खुदा ने अपने रसूल की मारिफत दुनिया को रोशनास कराया। मैंने कल अर्ज की, आज मैं इसलिए दोहराता हूं कि थोड़े से भाई बहनों को पता लगे। मुझे ऐसा फील होता है कि आपकी इस जमात के अंदर इल्म थोड़ा है। मैं हमेशा जिस जमात में जाता हूं मुझे उस जमात की वाइब्रेशन मिलती है। इसमें कोई मेरा दावा नहीं, ये महज इमाम की करम बख्शिश है कि उस जमात के अंदर से हमें वाइब्रेशन आती है। मैं आपको एक मिसाल देनी चाहता हूं। अगर लोबान किसी घर के अंदर हमने दुखाया है और फिर लोबान का वो सारा बर्तन उठा लिया, घंटे दो घंटे तक अगर कोई आदमी अंदर आवे तो वो
इस बात की खुशबू लेता है कि यहाँ घर के अंदर लोभ आम हुआ है। अगर किसी शख्स ने गुलाब का इत्र लगाया है तो वो जब मिलने के लिए आता है तो उसको कहने की जरूरत नहीं होती तो मैंने गुलाब का इत्र लगाया है। जो मिलता है उसकी नाक को महसूस होता है कि इसने इत्र लगाया। इत्र गुलाब का होता है, हिना का होता है, यास्मीन का होता है, ऐसे कई किस्म के फूलों के इत्र होते हैं और हम उनको पहचान जाते हैं। जब कोई शख्स हमें मिलने आता है तो उसकी गर्म जोशी या सर्द जोशी हमें पता लगता है जब वो हाथ मिलाता है, या उसकी गुफ्तगू और कलाम से हमें पता लगता है कि ये आदमी जो है ना हमसे थक गया है, हमसे एहतराज करता है। एहतराज करने का मतलब अवॉइड करना है। इस तरह से मैं जब जमात में जाता हूँ, और ये इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह की एक बख्शिश की बात है, मुझे महसूस होता है इस जमात के अंदर इल्म थोड़ा है। मैं आज इसके ऊपर बोलूंगा और आपके ऊपर मैं इस बात के लिए अर्ज करके दबाव डालूंगा आज कि आप इल्म सीखो। 1,24,000 खुदा ने नबी बनाए। इन नबियों के अंदर जैसा जैसा मैंने अर्ज की कि इंसानियत बढ़ती गई, जमाना बदलता गया, तैसे तैसे खुदा ने इन नबियों में से एक नबी को रसालत दी और उसको रसूल बनाया। नबी और रसूल में फर्क यह होता है कि रसूल जो है वो सहज शरीयत होता है और वो शरीयत के अंदर फर्क करता है, किसी चीज को रद्द कर देता है, किसी चीज को नया इंट्रोडक्शन देता है। हर नबी रसूल नहीं होता, लेकिन जितने भी रसूल हैं वो नबी तो थे ही, और रसूल जो है वो सहज शरीयत होने की वजह से बाज दफा खुदा ताला उसको एक सहीफा भी देता है। सहीफे का मतलब एक किताब, छोटी होवे बड़ी होवे। इस तरह खुदा ताला ने बहुत से सहाइफ उतारे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ऊपर भी खुदा ने एक सहीफा उतारा, हालांकि वो हमारे पास नहीं, लेकिन कुरान पाक के अंदर इन तमाम पिछली किताबों और सहाइफ को जमा कर दिया गया है। यानी कुरान पाक वो मुकम्मल किताब है के अलिफ से लेके बे तक, एक से लेके आखिरी किस्तों तक, तमाम किस्तों को खुदा ताला ने, तमाम नबियों के पैगामों को कुरान शरीफ के अंदर मबसूत कर दिया है। और अब कुरान जो है ना वो आसान किताब नहीं है, हालांकि खुदा ताला ने कहा है कि मैंने अरबों की अरबी जबान के अंदर आसान हो जाए इसलिए कहा है। फिर भी 1400 साल में हजारों बड़े बड़े आलिम अरबों में पैदा हुए जिनकी मादरी जबान अरबी थी, फिर भी कुरान पाक को वो समझ न सके अच्छी तरह से, क्योंकि खुद कुरान कहता है कि मैं उसी की समझ में आता हूँ कि जो इल्म में रासिख होते हैं। और ये इशारा है हमारे इमामों की तरफ। तो मेरी अर्ज ये थी कि अल्लाह ताला ने अपने रसूलों की मारिफत जैसा जैसा जमाना बदलता गया तैसे तैसे शरीयत बदलती गई। अगर माजी के अंदर खुदा को यह महसूस हुआ कि जमाना तरक्की कर रहा है और फर्क की जरूरत है, तो रसूल अकरम की वफात के बाद अगरचे वही का सिलसिला बंद हो गया, कुरान पाक का जो मैसेज था पूरा हो गया, लेकिन इसको समझाने वाला कहाँ? आप में से पढ़े लिखे बहुत से लोग हैं, यूनिवर्सिटी तक की डिग्री वाले भी हैं, मगर हर स्कूल में, हर यूनिवर्सिटी में, हर कॉलेज के अंदर एक उस्ताद तो होता है। मान लो कि एक शख्स ने बीए पास किया, बैचलर ऑफ आर्ट्स बना या बैचलर ऑफ साइंस हुआ, और थोड़े वर्षों के बाद उसको यूं लगा कि मैं अभी एमए करूं, मास्टर करूं, तो फिर वो घर बैठे बैठे तो मास्टर नहीं हो जाएगा ना। हालांकि वो खुद बीए है, एक डिग्री ले ली है, लेकिन अब अगर उसको फर्दर जाना है तो उसको भी उस्ताद की जरूरत पड़ेगी। अब मानो कि एक एमए किया हुआ प्रोफेसर है और वो प्रोफेसर कॉलेज के अंदर लड़कों को सिखा रहा है। अब इस प्रोफेसर को जो लड़कों को सिखा रहा है, यह जरूरत महसूस हुई या दिल चाहा कि मैं अब डॉक्टरेट करूं, तो दीनदारों अगर तो यह लोगों का उस्ताद है
लेकिन इसको एक उस्ताद का शागिर्द बनना पड़ेगा। तो मैं आपको ये अर्ज करता था कि जो किताब है वो उस्ताद के बगैर नहीं सिखा सकती, लेकिन उस्ताद किताब के बगैर सिखा सकता है। उस्ताद किताब के बगैर सिखा सकता है, लेकिन खाली किताब पढ़ के उस्ताद के बगैर हम कोई डिग्री या तालीम हासिल नहीं कर सकते। अलबत्ता मुतालिया करने से, पढ़ने से, स्टडी करने से इंसान के ख्यालात रिच होते हैं, बढ़ते रहते हैं, इल्म ज्ञान जमा होता रहता है। लेकिन हमें कोई डिग्री लेनी या सर्टिफिकेट लेना है तो उस्ताद चाहिए। वो उस्ताद ढूंढो, और वो उस्ताद रसूल अकरम की वफात के बाद हमारे इमाम हैं। अगर खुदा ताला हयात है, अल्हम्दुलिल्लाह, वादहू ला शरीक ला है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा, और न उसका कोई अव्वल है न उसका कोई आखिर है। इसीलिए खुदा के नामों में एक नाम है अल अव्वल और एक नाम है अल आखिर, इसी तरह से एक नाम है अल मुकद्दम, एक नाम है अल मुअख्खिर, कि खुदा मुकद्दम भी है मुअख्खिर भी है। खुदा की सिफतें जानने के लिए उसके नामों की स्टडी करनी चाहिए। तो खुदा हमेशा से है, हमेशा रहेगा, तो अगर वो हाजिर है और उसकी जो मखलूकात है, उसके पैदा किए हुए जो बंदे हैं, उसके और उसके दरमियान ताल्लुक तो है। पुराने जमानों के अंदर वो ताल्लुक नबियों की मारिफत होता था, अब रसूलुल्लाह आखिरी नबी हैं, गुजर गए, तो खुदा का ताल्लुक टूट गया? क्या खुदा की हिदायत बंद हो गई? मैं तो आज देख रहा हूं दीनदारों कि रसूल अकरम की वफात के बाद आहिस्ता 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 दुनिया के अंदर मजहब घटता गया, ईमान घटता गया, गुनाह बढ़ते गए। आज 1400 साल के बाद रसूलुल्लाह की बताई हुई हिदायत के ऊपर जो मुसलमान चल रहे थे, या दुनिया के अंदर वो लोग के जो अपने पुराने मजहबों के ऊपर अमल कर रहे हैं, दुनिया की हालत का ख्याल करके इनका ख्याल करो तो आप महसूस करोगे कि जो ईमानदारी और नेकी है उसका मुंह नीचे है। यानी जिस तरह प्लेन उतरता है मुंह नीचे करके, इस तरह इंसानियत नीचे गिर रही है और एक दिन जमीन के साथ लग के पाश पाश हो जाएगी। कि जैसे कि एक एरोप्लेन जब ये अपनी हवाई ताकत खो बैठता है या इंजन में ट्रबल हो जाती है तो जमीन के साथ लग के चूर चूर हो जाता है, आग लग जाती, बर्बाद हो जाता है, और इसको कहते हैं कि क्रैश हो गया। आज इंसानियत क्रैश होने के नजदीक आ रही है। दुनिया में गुनाह बहुत बढ़ रहे हैं और ये बढ़ेंगे, बहुत बढ़ेंगे। मौलाना हजर इमाम तख्त नशीन हुए तो मौला ने बच्चों को फरमाया कि तुम्हारे माँ बाप को जिंदगी गुजारने के लिए जितनी तकलीफें पड़ी थी उससे बहुत ज्यादा तुमको जिंदगी गुजारने के अंदर तकलीफें पड़ेंगी। इसी फरमान को मद्देनजर रख के और मैंने जो गिनानों में से सीखा और जो मैं दुनिया के अंदर घूमता रहा, मैं 6 दफा राउंड द वर्ल्ड फिरा हूँ और मौला की रहमत से 121 मुल्कों में गया हूँ। मैं तमाम जितने भी दुनिया के इस्लामी मुल्क हैं तकरीबन सब मैंने देखे हैं। मैंने और भी दूसरे मुल्क देखे हैं और मैं गए 60 बरस से ये वॉच करता आया हूँ कि इंसानियत गिर रही है। अब जो इमाम ने ऐसा फरमाया आज से 30 बरस 35 बरस पहले कि तुम्हारे माँ बाप को जितनी तकलीफें पड़ी थी जिंदगी गुजारने के लिए इससे ज्यादा तुमको पड़ेंगी, अब मैं आज फिर उन बच्चों को, जब उनकी 20 बरस की उम्र थी, आज वो 50 के हो गए हैं जैसे कि आप लोग, तो आज मैं मौला के उस फरमान को मद्देनजर रख के कहता हूँ, आज जितनी तकलीफें आपकी जिंदगी में हैं आपकी औलाद को उससे ज्यादा तकलीफें भोगनी पड़ेंगी, और इनकी औलाद को उससे ज्यादा। ये चीज 125 बरस तक बढ़ती जाएगी, 125 बरस तक बढ़ती जाएगी। मैंने 100 बरस नहीं कहे, मैंने 150 भी नहीं कहे, मैंने 125 बरस कहे हैं, उसकी भी कोई वजह है, वगैरह मैं आपको नहीं कहता, मैं अंदाजन कह देता 100 बरस, लेकिन मैंने 125 बरस कहे हैं और उसके अंदर मकसद है। हम इंसान
आज इस दुनिया की चकाचूंद करने वाली जो जिंदगी है, ऐशो आराम वाली जो जिंदगी है, राहतें पहुंचाने वाली, यहां मेरा मतलब दुनियावी राहतें या जिस्मानी राहतें पहुंचाने वाली चीजें, आपको इधर इतना पता नहीं लगता जितना आप यूरोप अमेरिका वेस्टर्न कंट्रीज में जाके देखो। इस कदर ऐशो आराम है, इस कदर दौलत है, इस कदर खाना है कि मैं कहता हूं या मौला दुनिया का क्या होगा। अमेरिका की जो आबादी है 24 करोड़ की आबादी है, 242 मिलियन, 24 करोड़ 20 लाख आदमी है, और इससे 10 गुना कम इधर है कनाडा के अंदर। कनाडा के अंदर आज 23 या 25 मिलियन, लगभग 2.5 करोड़ से थोड़ा कम, ये दोनों को आप मिला डालो तो 26-27 करोड़ नॉर्थ अमेरिका के अंदर, और तकरीबन 20 करोड़ जितने सारे यूरोप के अंदर। तो ऐसा समझ लो 45 से 50 करोड़ इंसान आज दुनिया के अंदर तमाम दूसरे इंसानों से बहुत आला दर्जे की जिंदगी गुजार रहे हैं। बाकी जितने भी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं उनका और इन लोगों का ये लगभग 45-50 करोड़ आदमी, और दूसरी तरफ 550 करोड़ आदमी, 1/10 हुए। 50 करोड़ आदमी टॉप ग्रेड की जिंदगी गुजार रहे हैं, और उनसे 9 गुना ज्यादा 500 और 50 करोड़ लोग ऐसी खराब और रेचड हालत में हैं कि खाना नसीब नहीं होता। कभी कभी टीवी के ऊपर थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के प्रोग्राम आते हैं, इथियोपिया के या सूडान के, तो आंखों में पानी आ जाता है। तो बाज लोग कभी ख्याल करते हैं कि खुदा तो बड़ा जालिम है, कई लोग ऐसी हालतें देख के बेईमान हो गए हैं। टीवी के ऊपर इंसानी कंडीशन ऐसी कि उधर लोगों के घरों में जो कुत्ते हैं उन कुत्तों के लिए गदेले हैं, उन कुत्तों के लिए आदमी आते हैं उनकी नर्सिंग करने के लिए, नहलाने के लिए, कंघी करने के लिए, और आला आला दर्जे के टिन मिलते हैं, फूड मिलती है कुत्तों को खाने के लिए। घरों में बिल्लियां पाली हुई हैं तो एक एक बिल्ली के ऊपर 100-150 डॉलर महीने का खर्च करते हैं, और सूडान और इथियोपिया वगैरह और हिंदुस्तान के बाज इलाकों के अंदर इंसान कुत्ते और बिल्ली से भी कम हो गया। बड़े बड़े फूले हुए पेट, हड्डियां दिखती हैं सीने की, और लकड़ी की तरह उनकी टांगे और उनके हाथ हैं, ऐसे बच्चे कि उनको देख के इंसान के दिल में दहशत पैदा हो जाए। मैं ये पूछता हूं, जैसे कि लोग समझते हैं कि क्या सचमुच ये खुदा ने किया है कि उनको भूख नसीब और उधर उनके पास इतना खाना। आप किसी भी रेस्टोरेंट में चले जाओ अमेरिका कनाडा के अंदर यूरोप में, किसी भी रेस्टोरेंट, खासतौर पे अमेरिका और कनाडा के यूरोप में, एक आदमी खाना मंगाता है, वो इतना खाना देते हैं कि इस एक खाने में 3 आदमी खा सकें, लेकिन अकेले आदमी को मिलता है वो खा नहीं सकता, फिर वो फेंक देते हैं। सिर्फ जूठा खाना अगर अमेरिका और कनाडा के इन 27 करोड़ आदमियों का जूठा खाना अगर इकट्ठा किया जाए तो सारी अफ्रीका उसमें पल सकती है। खाली सूडान और इथियोपिया नहीं, सारी कंप्लीट ब्लैक अफ्रीका जो है, जहां भूख मरे हैं वो लोग महज ये जूठा फेंका हुआ खाना खाने पे वो लोग बच सकते हैं। इतना खाना बेकार जाता है, इतनी दौलत है, इतने कपड़े हैं, वहां एक या दो दफा सूट पहना दे दिया। गरीबों को उधर गरीबों की एजेंसियां बहुत है, ईसाई एजेंसियां हैं, इनको एक दो दफा पहन के दे देते हैं, फिर वो लोग इसके बंडल बना के फ्यूमिगेट करके थर्ड वर्ल्ड कंट्री के अंदर सेकेंड हैंड क्लोथ की आज कितनी मार्केट है, सारी दुनिया में चलती है। मुझे मालूम नहीं कि आपके इधर भी आते होंगे कि नहीं, लेकिन आज अफ्रीका के अंदर ये बहुत बड़ा व्यापार है। ये सब बातें मैंने क्यों कही, हमको थोड़ी होश आवे इसलिए। एक तरफ
اتنا خدا نے مال و دولت دیا ہے اور دوسری طرف یہ بھوک مرا. پھر میں سوچتا ہوں بھلا ایسا کیوں، ایسا کیوں؟ عربوں کے پاس بے حساب پیسہ ہے، عربوں کے ملک میں بھوکے لوگ نہیں مرتے، لیکن حالت کیا ہے؟ گندے ہیں، باس آتی، بو آتی ہے، معلوم نہیں کبھی نہاتے ہیں کبھی نہیں نہاتے، اور پھر بدیوں میں پڑے ہوئے ہیں، اور وہاں اتنی صاف صفائی بھی ہے. دیکھو دینداروں، خدا جو ہے نا وہ عادل بھی ہے، رحیم بھی ہے، عادل بھی ہے. جب وہ عدل کرتا ہے تو پھر رحمت نہیں کرتا، کیونکہ اگر رحمت بیچ میں آ گئی تو عدل کہاں رہا؟ وہ رحمت کو ہٹا کے پھر عدل کرتا ہے، اور وہ تب رحمت کو ہٹاتا ہے جب خدا نے دیکھ لیا کہ اب کوئی رستہ نہیں، اب ان کو پیٹنا چاہیے، تو خدا تعالیٰ پھر عدل کرتا ہے. دنیا میں کسی بھی حصے کے اندر اگر بھونچال آ جائے، ارتھ کویک آ جائے، بیماری پھوٹ نکلے، اور کسی وجہ سے لوگوں میں تنگی آ جائے، تو یہی یورپ اور امریکہ کی گورنمنٹیں سب سے پہلے مفت کھانا بھیجیں گی، ڈاکٹر بھیجیں گے، دوائیں بھیجیں گے، نرسیں جائیں گی، کپڑے دیں گے، بلینکٹ دیں گے، بے حساب ان کو کھانا، ادھر سے ان کی خیرات آتی ہے. اور تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے اندر، جیسے کہ افریقہ اور دوسرے علاقوں کے اندر، وہ جو مفت بوریاں پاؤڈر کی آتی ہیں، دودھ کے پاؤڈر کی، یہ بڑے بڑے لوگ ان کو مفت نہیں دیتے، وہ بیچ ڈالتی ہیں. انہوں نے بھیجا ہے اس لیے کہ سب کو بانٹنا مفت، مگر اس کنٹری کے جو بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ ان کے پیسے بناتے ہیں، وہ مفت بھیجتے ہیں، ان کی یہ خیرات ہوتی ہے. اور خیرات بڑی قابل چیز ہے، خیرات بڑی طاقت والی چیز ہے. اب یہ سمجھنے کے لیے کہ خدا کیوں ایک جگہ عدل کرتا ہے، دوسری جگہ رحم کرتا ہے، اور کن وجہوں سے خدا تعالیٰ ان کو بچاتا رہتا ہے. موسیٰ علیہ السلام اللہ کو عرض کرتے ہیں، باری تعالیٰ، یہ فرعون جو خدائی کا دعویٰ کرتا ہے، مومنوں کو تنگ کرتا ہے، ظالم ہے، اس کا خاتمہ کیوں نہیں ہوتا؟ خدا نے کہا، اے موسیٰ، اس کی وجہ ہے، لیکن یا باری تعالیٰ، میری عرض یہ ہے کہ تو اس کو ختم کر. اچھا موسیٰ، تو میرا نبی ہے، تو جو کہتا ہے تو میں ختم کر دوں، دو برس میں ختم کر دوں گا. دو برس ہو گئے، وہ تو فرعون تو ایسا ہی کہ ایسا تھا. موسیٰ نبی بڑے حیران ہوئے کہ خدا تعالیٰ نے وعدہ کیا، اور خدا جس سے بڑا کوئی بھی نہیں، قادر مطلق ہے، طاقت والا ہے، جبار و قہار بھی ہے، اس نے کہا کہ دو برس میں ختم ہو جائے گا، تو کیا اس کی بھی پیشن گوئی غلط نکلی؟ اللہ کو کہا، یا اللہ کیا بات ہے؟ اللہ نے فرمایا، موسیٰ میں کیا کروں، 2000 آدمیوں کو روز کھانا کھلاتا ہے فرعون، اس نے لنگر لگایا ہے، 2000 آدمی روز کھانا کھاتے ہیں، کہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے پاس کھانا خریدنے کے لیے کچھ نہیں، یہ ان لوگوں کو کھانا کھلاتا ہے، اور پھر وہ میرے پاس دعائیں مانگتے ہیں. ان 2000 میں کچھ ایسے بھی ہیں کہ جن کی دعائیں میں رد نہیں کر سکتا، کیوں کہ وہ میرے بہت قریب ہیں. اب میں کیا کروں؟ تو یا خدایا، تو پھر یہ نہیں مرے گا. فرمایا، تو ایک کام کر، اس کا جو کچن ہے، اس کا باورچی خانہ جو ہے وہ بند کرا، یہ 2000 آدمیوں کو کھانا بند کر دے رہے تو میں اس کو ختم کر دوں گا. موسیٰ نبی سوچتے رہے، اپنے کچھ چند اصحابوں کو جمع کر کے ایسا کہا، انہوں نے کچھ ایسے لوگ پیدا کیے، ان کے اندر کچھ ایسا رخنہ ڈالا، میں وہ ڈیٹیل میں نہیں جاتا، مگر ہوا یہ کہ 10-12 مہینوں کے اندر باورچی خانہ سچ مچ بند ہو گیا. اور جو ہی باورچی خانہ بند ہوا، اس کے 6 مہینے کے اندر ایسے واقعات بنے کہ فرعون نیل ندی میں غرق ہو گیا، سب مٹ گیا. یعنی کہ جو خیرات ہے وہ انسان کو بہت بچاتی ہے. 1938 میں ہماری اپنی جماعت کے اندر بمبئی میں، اپریل کا مہینہ 1938، ہماری قوم کے اندر ایک بہت بڑے پیسے والے شخص تھے، حبیب اسماعیل کا سارے والا،
ये हबीब इस्माइल हबीब बैंक वाले ओरिजिनली ये इस्माइली थे। जमाल खाने के अंदर आए, इनकी फैमिली में कोई शादी थी, अभी इन्होंने कुछ प्रीवियसली कुछ शादी की हुई थी अपने बच्चों की। तो हमारी मजहब का ये कानून है कि जब दहेज वगैरह जहेज होवे उसमें से सार ली जाती है, और ये हमारे मजहब का हक है। इतने मालदार होने पर भी इन्होंने वो सार नहीं दी थी, जमात में इस बात की लिखी हुई रिकॉर्ड था। जब वो शादी करवाने यानी देख नकी करने के लिए तय करने के लिए गए, तो उधर जो ऑफिस में आदमी बैठा था अपने दफ्तर खाने में, उसने कहा कि देखो आपने पहले फलाने वक्त इतनी सार आपके ऊपर कर्जा बाकी है, बहुत मालदार आदमी, उसको बहुत बुरा महसूस हुआ। उन्होंने बोला अच्छा हम भेज देंगे, तो कहा नहीं पहले ये पैसे रखो फिर शादी होगी। इनको गुस्सा आ गया, मालदार थे, कभी कभी हमारे बड़े लोग गलती करते हैं और उनकी गलती की वजह से कई लोग बेईमान हो जाते हैं। एक या दो आदमी के कड़वे लफ्जों से एक फैमिली बेईमान हो गई। ये लोग इधर से उठ के 25 कदम गए होंगे, पाला गली के अंदर इस नाशरियों की मस्जिद है, वहां चले गए और इस नाशरी बनने का दस्तखत भी कर दिया, शादी का इंतजाम भी हो गया। इस नाशरी तो बहुत राजी हुए, हबीब कंसारे वाले इस नाशरी बन गए, सारी बंबई में हो गया। मगर उनकी औरतें रोती थी, इनकी माएं रोती थी, इनकी घरवालियां रोती थी, इनकी बहनें बेटियां रोती थी। औरतों में अमूमन मर्दों से ईमान ज्यादा होता है, खुदा ताला ने औरत की फितरत के अंदर अपनी मोहब्बत का सैंपल रखा है, और वो सैंपल है माँ का प्यार। औरत में बहुत बहुत खूबियां हैं जो मर्दों में नहीं है, तो खुदा ताला ने ये जो खूबियां औरत और मर्द में रखी हुई हैं वो हिकमत से रखी हुई हैं। अगर हम मजहब परस्त होके खुदा की इन बख्शीशों को के जो औरतों में है और इन बख्शीशों को के जो मर्दों के अंदर है, अगर खुदा की इबादत करके और उसके हुक्म के ऊपर अमल करके रहें, खुदा की कसम घर जन्नत बन जाए जन्नत। औरतों ने जमात के अंदर आके कहा कि आप किसी मिशनरी को भेजो, हमारे इन लोगों को समझाया जाए। और आखिर दो तय हुए, एक मिशनरी यूसुफ वर्ते जी और एक का नाम क्या कहूं अबू अली कहते हैं उसको, इन दो को भेजा गया। हम लोग गए मिले, उन्होंने हमारे सामने पहले तो कहा खाना खाओ। हमने कहा कि देखो ये इस्लाम का उसूल है कि अगर कोई इस्लाम से मुर्तद हो जाए तो उसका खाना पीना नहीं खाया जाता। तो कहने लगे हमने इस्लाम से कहा निकलना था, ठीक है इस्लाम से नहीं निकले लेकिन इस्माइली मजहब से निकल गए तो हम इस्माइली हैं, हम आपके घर का खाएंगे कि जब आप वापस आ जाओ। हम लगातार 3-4 दिन उधर गए, उनसे काफी बहस की, बात अब आ गई जिद की और अपने जिसको हम कहते हैं बड़ाई की, गैरत की। उनका सबसे बड़ा भाई अहमद अली जो था वो थोड़ा नरम हुआ, लेकिन दूसरों ने फिर उनको टाइट कर दिया, और जिस तरह हम इनके पीछे लगे खींचने के लिए तो उस तरफ इस नाशरी भी लगे खींचने के लिए। आखिर हम फेल हो गए और वो इस्माइली वापस नहीं बने, आहिस्ता आहिस्ता दूर होते गए दूर होते गए। कुछ वर्षों के अंदर यानी लगभग 3-4-5 सालों के अंदर अंदर 1945 तक 5 और 3 2-7 बरस हुए, ये लोग चढ़ते रहे, इतने ऊपर पहुंचे कि अगर पहले उनके पास 10 रुपए थे तो अभी उनके पास 10,000 रुपए हो गए, इतने ऊपर चढ़े। एक दफा एक शख्स की मेहमानी में कि जो शख्स जाहिर भाने भी मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह के साथ दोस्ती का दावा रखता था और इमाम भी बहुत छूट से उसके साथ बात किया करते थे, हसनाबाद के परथार के ऊपर पिछली साइड पे मेहमानी थी, तो कहते मौला एक बात पूछो। क्या है? पूछ कि खुदावंद
مذہب چھوڑ دیا، آپ کو گالیاں دلاتے ہیں، مذہب کے خلاف بولتے ہیں، اور اب اسماعیلیوں کو آہستہ آہستہ کھینچ کر اس ناشری بناتے ہیں، پھر بھی یہ اوپر چڑھتے جاتے ہیں۔ مولا فرماتے ہیں کہ تو نے کبھی دیکھا کہ ان کی خیرات کتنی ہے؟ اس کا کچھ خیال کیا؟ انہوں نے ڈسپنسریاں بنائی، ہاسپٹل بنائے، انہوں نے یتیم خانے بنائے، لڑکیوں کے بنائے، لڑکوں کے بنائے، اسکول بنائے۔ کھوجا کا نام، چاہے اسماعیلی ہوئے کہ اسناشری ہوئے، لڑکیاں پڑھے یتیم خانے کے اندر، ان کو پالن پوشن کرے، بڑی ہو جائیں، ان کی شادیاں کریں، اس کو جہیز دیویں، اس کو زیورات دیویں، اچھی جگہ ان کی شادی کر دیویں، ماں اور باپ بن کر یتیم لڑکیوں کی شادیاں کریں۔ صرف اتنا ہی نہیں کہ شادی کر کے چھوڑ دیا، ہر عید کے اوپر، ہر تہوار کے اوپر اچھی اچھی پکی ہوئی چیزیں ان کے گھر پہنچائیں، اور پھر ان کو کوئی چادر دے رہے، کوئی دوپٹہ دیا جائے، ان کو کوئی تحفے دیے جائیں، ماں اور باپ کی طرح ان لڑکیوں کو رکھا جائے۔ آج بھی رکھتے ہیں، جو کہ اب پہلے سے کم ہو گیا، اور وہ کم ہوا اور یہ ادھر بھی کم ہو گئے۔ جیسے ہی نیکیاں کم ہوتی ہیں، تیسے ہی آبادی بھی گھٹ جاتی ہے۔ جیسے ہی انسان کی نیکیاں کم ہوتی ہیں، بدیوں برائیوں کا وزن بڑھ جاتا ہے۔ یہ جو کم تول ہے، یہ جو بیلنس ہے کریڈٹ اور ڈیبٹ کا، اگر اس کو ہم سمجھ لیں تو ہم گناہ بھی نہ کریں اور ہم بڑے آباد بن جائیں۔ کچھ بھی خدا کے دربار میں کیا جائے، اس کا بیلنس ہے۔ آپ نے 100 روپے ڈالے بینک میں، آپ کی کریڈٹ ہو گئی، دوسرے دن 50 نکال لیے تو بیلنس 50 رہا، پھر تھوڑے دنوں کے بعد 200 جمع کرائے تو 250 ہو گئے، اور آپ نے واپس اس طرح سے تھوڑے نکال لیے۔ یہ جمع اور خرچ چلتے رہتے ہیں، چلتے رہتے ہیں، آٹومیٹیکلی انسان کی لائف میں یہ بات ہوتی رہتی ہے۔ اور جب ایک ایسا بڑا گناہ کر دیا، یعنی اتنا بڑا ہم نے کوئی چیک لکھ دیا کہ ہمارے بیلنس سے بھی زیادہ ہو گیا، تو پھر وہ قرضے میں چلے جاتا ہے۔ بعض ایسی نیکیاں ہیں کہ 10 گنا برباد ہو جاتے ہیں۔ ان الحسنات یذہبن سیئات، سچ بات ہے کہ نیکیوں سے گناہ برباد ہوتے ہیں، لیکن دینداروں بعض ایسے گناہ ہوتے ہیں کہ وہ 100 نیکیاں کھا جاتے ہیں۔ یہ جو بیلنس ہے، یہ آٹومیٹیکلی ہمارے ہاں چلا جاتا ہے۔ خدا تعالیٰ نے ہر انسان کے ساتھ 2 اکاؤنٹنٹ رکھے ہیں۔ آپ نے کبھی اپنا چوپڑا دیکھا، اپنی کتاب، اپنا بینک بیلنس دیکھا، اور آپ نے کبھی اپنے ان 2 اکاؤنٹنٹس کی ملاقات کی؟ ہر وقت 24 گھنٹے آپ کے ساتھ خدا تعالیٰ نے 2 اکاؤنٹنٹ رکھے ہیں۔ ایک اکاؤنٹنٹ ایسا ہے کہ جو آپ کی نیکیاں لکھتا ہے، یعنی کریڈٹ لکھتا ہے، دوسرا فرشتہ ایسا ہے کہ جو آپ کے گناہ اور آپ کے ڈیبٹ لکھتا ہے، اور بیلنس تو آٹومیٹیکلی ہوتا رہتا ہے۔ خدا کہتا ہے میں نے تمام انسانوں کے ساتھ 2 فرشتے رکھے ہیں، کرامن کاتبین، دی آنریبل ریکارڈر، یہ کاتبین ہیں، اور کرامن کہہ کے ان کا درجہ بڑھایا کہ آنریبل ہیں۔ یہ ہمارے اکاؤنٹنٹس ہیں، ہر انسان کے ساتھ خدا نے یہ 2 اکاؤنٹنٹس رکھے ہوئے ہیں۔ اور جب ہم تیار ہو جائیں گے دنیا سے، منکر و نفیر آئیں گے، تو یہ سارا اکاؤنٹ پیش کر دیں گے منکر نکیر کو، اور وہ اپنے آفیسر کے پاس جا کے یہ رکھ دے گا کہ صاحب یہ آدمی جو آیا ہے نا، اس کے اوپر 2 لاکھ روپے کا قرضہ ہے، اور پھر وہ اس قرضے کے بھرپائی کے لیے کیا کہے گا، پیسے تو نہیں ہیں۔ قرضے کی بھرپائی کے لیے کہے گا، اچھا کہ تم ادھر ہل جوتو یا بھٹی کے اندر کولسے جھونکو، کچھ ایسا سخت کام دے گا کہ پسینہ نکلے گا اور روئیں گے، مگر ہمارے بعد مرنے کے اگر مات پتا نے یا بال بچوں نے، رشتہ داروں نے ہمیں تھوڑے تھوڑے پیسے بھیجے، چیک بھیجے، تو ہمارا وہ قرضہ گھٹتا جاتا ہے اور سزا گھٹتی جاتی ہے۔ یہ چیک کیا ہے؟ یہ روحانی مجلس ہے۔ کسی نے مہمانی لکھائی، کسی نے دعا لکھائی، کسی نے صلوات کی تسبیح پڑھی، کسی نے کچھ اور خیرات کی، اس کے دام کی، اور پھر مکھی کا مڑیا سب مل کے، ساری جماعت مل کے کہتی ہے، یا اللہ یہ مرنے والے کے اوپر تو رحم کر۔ تو خدا تو جماعت کی بات بہت سنتا ہے۔ کیسی سنتا ہے؟
ना सुनने वाली भी बात सुन लेता है। जंजीबार के अंदर एक कर्नल विल्सन था, ब्रिटिश एजेंट था, क्योंकि वहां एक शेख का रूलिंग थी, रिनिराज था। जंजीबार का जो सुल्तान था वो असल में मस्कत का था, ब्रिटिश एजेंट कर्नल विल्सन इस्माइलियों का बहुत दोस्त था, और जब भी इस्माइलियों को कोई चीज की जरूरत पड़ती थी तो वो आउट ऑफ वे जाके भी इस्माइलियों की बहुत मदद करता था। उसने एक दफा खुदकुशी की, मैं किसी जगह जिक्र कर चुका हूं, लेकिन मौका महल फिर आ गया, खुदकुशी की। 3-4 दिन तक उसकी लाश पड़ी रही, आखिर उसको दफन किया, लंदन ले गए थे उसको। जब पता लगा कि कर्नल विल्सन मर गया, और उसने जमात की बड़ी खिदमत की थी, तब उसे मुखी साहब जरा जज्बाती हो गए, और मुखी साहब ने जमात के अंदर उसकी रूह के लिए, बख्शानी के लिए दुआ मांगी और कहा, या मौला तू उसको बहिश्त जन्नत नसीब कर। 4-5 बरस के बाद इमाम मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह जंजीबार में आए। जंजीबार आए तो कुछ कर्नल विल्सन की बात निकली जमात खाने में, तो मुखी को कहा, देख मुखी, कर्नल विल्सन हमारा मुरीद नहीं था, अमा वो मुसलमान भी नहीं था, वो अच्छा क्रिश्चियन भी नहीं था, लेकिन क्या करूं, मेरे मुखी ने उसके लिए जन्नत के जाने की दुआ मांगी तो मुझे उसको जन्नत में भेजना पड़ा। खैर कौन का आदमी, वो अपने मजहब में भी पूरा नहीं था। गत न कहा मर्जी माने, महादिन माँ नहीं पूछाए। गत में ऐसी ताकत है, मैंने एक जगह अधूरी बात छोड़ दी कि पीर की 16 ताकतों में से 4 ताकतें गत को मिली हुई हैं, जिसको हम कड़ा कहते हैं। कड़ा का मतलब ताकत, अथॉरिटी। एक अथॉरिटी गत में यह है कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसको छाता दे के मौला की बयत ली जाती है, मजहब में लिया जाता है, जो ये हकीकत में ये काम शाह पीर का है। रसूलुल्लाह बयत लिया करते थे, वो किसी आमिल को कहते नहीं थे कि मेरी तरफ से तू बयत ले। लेकिन आज इमाम ने अपनी इस ताकत को जमात के अंदर मुखी कांवड़िया को सौंपा है, तो हम मुखी जो है वो बयत लेते हैं इमाम की तरफ से। ये एक ताकत है। दूसरी अथॉरिटी ये है कि जब हम गुनाह करते हैं, मुखी के पास आके मुआफी चाहते हैं, तो मुखी कांवड़िया उसको मुआफ करते हैं। गुनाह की मुआफी की ताकत शाहपीर के सिवा और कहीं नहीं, लेकिन मुखी को दी गई है गत के अंदर। मुखी साहब अपनी दुकान पे बैठे हुए हैं, वहां जाके कहो मुखी साहब मेरे गुनाह बख्श दो, तो वो बंदू गुनेगा, तो वहां मुखी की ताकत नहीं है, इधर गद्दी पे बैठ के मुखी की ताकत है। तीसरी ताकत यह है कि आपने कोई मिन्नत मानी और मिन्नत पूरी नहीं कर सके, तो मुखी के पास आओ, अथॉरिटी है उसको कि आपकी मिन्नत को कबूल करके आपको छुड़वा दे रहे। और चौथी ताकत यह है कि जब हम गुजर जाते हैं तो महादिन का छाता उसको मिलता है। महादिन यानी मौत, मौत के वक्त उसको जितने भी मजहबी गुनाह किए हुए हैं, उसके ऊपर जो मजहबी फर्ज थे, उन तमाम फराइज में से उसको छुटकारा मिलता है, वो पकड़ा न जावे, इसलिए मुखी साहब उसको या कमरिया साहब उसको महादिन का छाता देते हैं कि जो खुद मौलाना हजर इमाम देते हैं। तो ये 4 ताकतें जमात के अंदर हैं। इन ताकतों से हम बहुत फायदा उठा सकते हैं। तो मौलाना हजर इमाम सुल्तान शाह फरमाया कि कर्नल विल्सन को जन्नत में भेजना पड़ा, मुखी दूसरी दफा ऐसा नहीं करना। यानी हम गैर के लिए इस तरह से दुआ नहीं मांग सकते। एक औरत इस्माइली थी, उसने अपने मरहूम शोहर की मेहमानी रखी। अब इस नाशरियों और हमारे नाम तकरीबन यकसा होते हैं, वो शख्स इस नाशरी था, मगर इस औरत ने जब जमात खाने में ये लिखवाया तो ये कहा नहीं कि वो इस नाशरी था, और मुखी कांवड़िया ने या जिसने वो उस बात के लिए रिपोर्ट लिखी उसने भी पूछा नहीं। मौला के पास जब मेहमानी रखी गई और कांवड़िया जो साथ थे उसने कहा, खुदावंद इसका मरहूम शोहर की ये रूहानी की मेहमानी है, तो माँ बाप उसको फरमाया, हम तुमको, यानी औरत को बोलते हैं, हम तुमको जो आशीष देता है तुम्हारी मेहमानी कबूल करते हैं।
نارملی تو مولا مرحوم کو دعا دے رہے, لیکن یہاں کیا بولے, ہم تم کو دعا دیتے ہیں. تو وہ کہتی ہے خداوند میرا مرحوم شوہر تھا, ہم تم کو کھانا وادان فرماتے, تمہاری مہمانی قبول کرتے ہیں. تیسری دفعہ کہا تو سب فرما دے, تو وہ تو اتنا شریف تھا, ہماری بیعت نہیں کی تھی. کہنے لگی ہاں خداوند, ہم امام سے کوئی چیز چھپا سکتے ہیں؟ کچھ نہیں چھپا سکتے. ایک میٹھی بات بتاؤں, تھوڑی کڑوی باتیں تو کی میں نے ابھی. ایمان کیا ہے میں اس کی بات کرتا ہوں کہ ایمان کو ہم لوگ سمجھے نہیں, ہم ایمان سے کوئی چیز چھپا نہیں سکتے. مولانا امام سلطان محمد شاہ بوڑھے ہو گئے, 8 برس مولا کے پاؤں دکھتے تھے, ویل چیئر پہ چلتے تھے, کبھی کبھی کسی دن زور آ جاتا تھا تو لکڑی لے کے چلتے تھے. مولانا سلطان محمد شاہ کو ایک آئس کریم بہت پیاری تھی, یعنی کھانے پینے کی بات کرتا ہوں, اور دوسرا لیمو کا رس بہت پیتے تھے. ابھی ایک دفعہ مولانا سلطان محمد شاہ کی ان کو سردی ہو گئی, ادھر کہتے ہیں ہے فیور, جب یہ گھاس سوکھ جاتا ہے اور اس کو گھاس کو جمع کر کے گڈھے بناتے ہیں, تو اس وقت یہ ایئر کے اندر ایسے جرمز آ جاتے ہیں کہ جو لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں, ان کو کہتے ہیں ہے فیور. چھینکیں آتی ہیں, ناک میں سے پانی نکلتا ہے, آنکھوں میں سے پانی نکلتا ہے, کبھی کبھی آدمی کے منہ میں سے پانی نکلتا ہے. ایسی خراب حالت میں مولانا سلطان محمد شاہ لیمو کا رس پیا کرے, اور ماتا سلامت وہ میں ہوں بھی با وہ میٹھا جھگڑا کرے, ابھی تیرے کو سردی ہوئی ہے, یہ ٹھنڈا تیرا, اور پھر برف ڈال کے پیے. روز جھگڑا ہو گئے. ایک دن ماتا بہت تھکی, مرد کے اوپر عورت کو خدا نے کتنا حق دے رکھا ہے, ماتا سلامت تھکی, تیار ہو کے جانے لگی, اور سلطان محمد شاہ اپنے بیڈ روم میں تیار ہوتے تھے, آہستہ سے دروازہ بند کیا, باہر تالا لگا دیا, سلطان محمد شاہ اندر ہیں. بس یہ تو گاڑی میں بیٹھ کے چلی گئی شاپنگ کی. جہاں گاڑی پڑی تھی نا, اس کے سامنے ہی ریسٹورینٹ تھا, چھوٹا سا ریسٹورینٹ, وہاں مولا جایا کرتے تھے, کیونکہ وہ ریسٹورینٹ سلطان محمد شاہ کی ایک ریٹائرڈ ہو گئی تھی سیکرٹری کے, اس نے بنایا تھا, اور مولا نے اس کو 1.5 لاکھ فرانک دیا تھا یہ ریسٹورینٹ شروع کرنے کے لیے. میں بھی اس ریسٹورینٹ کی آئس کریم کھا کے آیا ہوں. ماتا سلامت باہر آئے, گاڑی میں بیٹھے, ڈرائیور نے انجن سٹارٹ کیا, یکا یک ڈرائیور کہتا ہے بیگم صاحبہ کو کہ سیٹ وہاں بیٹھا ہے. دیکھا تو سلطان محمد شاہ لیمو کا رس پیتے ہیں. ماتا بڑی حیران ہوئی کہ میں تو باہر تالا لگا کے آئی تھی, یہ بات کیا بنی. نیچے اتری, سیٹ کے پاس گئی تو ہنس رہے تھے, چلو لیا ساتھ گاڑی میں بیٹھے, لیکن تم باہر نکلے کیسے؟ بولو چپ, میں تالا لگا کے آئی تھی, تم گئے کسے؟ چپ ہوئے نا, تالا تو لگا ہے لیکن تم آئے کس طرح سے؟ کیونکہ پچھلی باری جو ہے وہ بہت اونچی ہے, اور ایسی حالت میں کہ پاؤں دکھتے ہیں, عمر بوڑھی ہو گئی, یہ تو پاسبل نہیں کہ چھلانگ باری ہوگی. جب ہی کہا نا, تب مولانا سلطان محمد شاہ کہتے ہیں, تو یہ سمجھتی ہے کہ تو مجھے چابی تالے میں بند کر سکتی ہے؟ اس وقت ماتا کو یہ احساس ہوا کہ یہ کون ہے, یہ کون ہے. اس وقت اس کو احساس ہوا کہ یہ اس دنیا کا انسان نہیں ہے, یہ کوئی آسمانی مخلوقات ہے, یہ کوئی آسمانی طاقت ہے. نور تک تو نہیں پہنچی ہوگی, وہ کیا خبر. کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ جو مولا ہے نا, وہ ہر جگہ موجود ہے, کافر کا بھی ہے, مومن کا بھی ہے. کافر کو بھی رزق دیتا ہے, مومن کو بھی دیتا ہے, کسی کو سکھ سے دیتا ہے, کسی کو دکھ سے دیتا ہے. ہمارے اعمال ایسے ہیں, سکھ چاہتے ہو تو اعمال نیک کرو, آدھی روٹی ملے گی نا, مگر آدھی کھا کے پیٹ بھی بھرے گا اور بہت سکھ ملے گا. ہم شریعت سے بالا تر ہیں, اپنے مولا کی ہدایت پہ رہو. اس مذہب کی جو لذتیں ہیں
वो कहने से लोगों की समझ में नहीं आती। मुझे तो तजुर्बा हो चुका है, मैं 60 बरस से तो मैं वाजे कर रहा हूँ। 11 साल की उम्र से मैंने वाजे शुरू की है, 61 बरस हुए। इसलिए दीनदारों, आहिस्ता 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 जो तजुर्बात होते गए, जो इमाम की बख्शिशें होती गईं, और इस मजहब की स्टडी करने से मैंने जो पाया है वो कह नहीं सकता। आपको जो मिलेगा आप किसी को कह नहीं सकोगे, मगर एक बात तो हक है कि इस्माइली मजहब जैसा मजहब सारी दुनिया में कहीं नहीं, कहीं नहीं। इसके अंदर एक करो तो 1,25,000 मिले, एक करो तो 1,25,000 गुना मिले। और हजर जोमे का धनी बैठा है, जिस तरह से एक बच्चा उसको इस बात का ख्याल होता है कि मेरा बाप मेरे पीछे बैठा है। मैं छोटा था, अब्बा मुझे 2 पैसे देते थे। हम 7-8 लड़कों का एक ग्रुप था, तूफान भी करते थे, जमत करने भी जाते थे। अभी 2 पैसे पूरे नहीं होते थे, हालांकि वो जमाने में 2 पैसे काफी थे। 1 पैसे की 3 पाइयां थी, 1 पाई का 1 या 2 बिस्किट मिले, 1 पाई की आइसक्रीम मिले। जो वो हम शरीयत से बालातर हैं, अपने मौला की हिदायत पे रहो। इस मजहब की जो लज्जतें हैं वो कहने से लोगों की समझ में नहीं आती। मुझे तो तजुर्बा हो चुका है, मैं 60 बरस से तो मैं वाजे कर रहा हूँ। 11 साल की उम्र से मैंने वाजे शुरू की है, 61 बरस हुए। इसलिए दीनदारों, आहिस्ता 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 जो तजुर्बात होते गए, जो इमाम की बख्शिशें होती गईं, और इस मजहब की स्टडी करने से मैंने जो पाया है वो कह नहीं सकता। आपको जो मिलेगा आप किसी को कह नहीं सकोगे, मगर एक बात तो हक है कि इस्माइली मजहब जैसा मजहब सारी दुनिया में कहीं नहीं, कहीं नहीं। इसके अंदर एक करो तो 1,25,000 मिले, एक करो तो 1,25,000 गुना मिले। और हजर जोमे का धनी बैठा है, जिस तरह से एक बच्चा उसको इस बात का ख्याल होता है कि मेरा बाप मेरे पीछे बैठा है। मैं छोटा था, अब्बा मुझे 2 पैसे देते थे। हम 7-8 लड़कों का एक ग्रुप था, तूफान भी करते थे, जमत करने भी जाते थे। अभी 2 पैसे पूरे नहीं होते थे, हालांकि वो जमाने में 2 पैसे काफी थे। 1 पैसे की 3 पाइयां थी, 1 पाई का 1 या 2 बिस्किट मिले, 1 पाई की आइसक्रीम मिले, जो वो मलाई काट के देते थे, काफी थे लेकिन पूरे नहीं होते थे। तो मैं तो जाके उधार ले आता था दुकान पे से जाके, और मुझे खातरी थी कि मेरे अब्बा पैसे तो दे देंगे, और उस दुकानदार को भी पता था कि पैसे तो मिल जाएंगे, कोई बात नहीं। लेकिन मैं ये जानते हुए भी कि भले कुछ भी होगा क्या करेंगे, एक दो थप्पड़ मारेंगे ना, इसको पैसे तो मिल जाएंगे, और मिल जाते थे। आज हमारा हाल ऐसा है, हजर इमाम ऊपर बैठा है, हम कुछ गुनाह भी कर लेते हैं, हम कुछ मस्ती भी कर लेते हैं। वो अपनी रहमत से, अपनी बख्शिश से जैसे ही दरवाजे में आके, ये दरवाजे पे, जमाखाने के दरवाजे पे, दहलीज पे पहुंच के कहते हो है जिंदा, तो वो एक माँ की तरह हाथ खोल के बैठा है, आओ मेरे बच्चों मेरी गोद में आ जा, इधर आओ। सही, मुझे बहुत खुशी है कि दुनिया की तरक्की गए 11 साल के बाद मैं आया हूँ तो देख रहा हूँ आपकी दुनियावी तरक्की बहुत हुई, अच्छे अच्छे मकान बने, आप मालिक बने, मिल्कतदार बने। आप किराया दिया करते थे कि जो बिक जाता था, अब आप इसके हफ्ते भरते हो, किस्तें देते हो जो जमा होती हैं। आपकी माली हालत सुधर गई, आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ सुधर गई, आपका खाना पीना सुधर गया, आपके कपड़े सुधर गए। कई लोगों के घरों में मोटरें आ गई कि जिसने कभी ख्वाब में बाइसिकल भी नहीं देखा था, आज उनके यहाँ मोटरें हैं। ये जाहिरी चीजें, लेकिन जब मैं देखता हूँ जमात खाने की हाजिरी बहुत ही कम, और सुबह तो आपको ऐसी शीशी सुंघाती है कोई परी आके कि नींद खुलती ही नहीं। मोमिनो, जिस मौला ने आपको ऐसी बरकतें दी हैं उसका एहसान मानो, उसका एहसान मानो। अगर ईमान होगा तो सब कुछ होगा। मौलाना हजरत इमाम शाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि
کانگو گئے جس کو آج زائر کہتے ہیں. کانگو میں دینداروں چھ دفعہ ہماری جماعت لٹ پھٹ گئی. چھ دفعہ سب کچھ لٹ گیا. بیوی بچوں کو لے کے بھاگ جاویں اور گھر کھلے چیزوں سے بھرے ہوئے، دولتوں سے بھرے ہوئے، زیوروں سے بھرے ہوئے، فرنیچر سے بھرے ہوئے، موٹریں لے گئے، گھر لے گئے، فرنیچر لے گئے. جب بالکل سکون ہو جائے تو یہ لوگ پھر ادھر جاویں اور واپس ویپار کریں. 10-12 مہینے کے اندر جتنا لاس کیا تھا اتنا واپس پیدا کر لے رہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ. ایسا 6 دفعہ ہوا. دوسری دفعہ جب یہ لوگ گر گئے، لٹ پھٹ گئے، مولا ادھر گئے. دیکھو کانگو کے فرمان چھپے ہوئے ہیں. مولا فرمایا، اگر تمہارا ایمان سلامت رہے گا تو تم اس طرح 100 دفعہ بھی کبھی گرو گے پھر بھی اٹھاؤ گے. ایمان ہونا چاہیے. اور ایمان کا یہ مطلب نہیں، مولا تو اپنا مولا ہے، چلو جماعت خانے، جماعت خانے جانے کی ضرورت نہیں، میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میری دکان کروں کہ مولا کے پاس جاؤں، تو پھر یہ ایمان کیسا ہے؟ ایمان تو یہ ہے دینداروں، پھر تیسری دفعہ ریپیٹ کر کے کہتا ہوں، ایمان تو یہ ہے کہ اس مولا کے لیے سب چھوڑ دو. آپ کو یہ ایمان ہونا چاہیے کہ یہ دھنی سب چیز کا مالک ہے، یہ دینا چاہے تو نہیں دے رہے. آپ کبھی دکان بند کر کے جماعت خانے آؤ گے تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ چند گراہک چلے جائیں گے، آپ کو نقصان ہوگا. تو یہ نقصان کیا حضر امام میں طاقت نہیں کہ آپ کو وہ دے سکے؟ چلو شام کو نہیں آتے، صبح آؤ. صبح نہیں آ سکتے، شام کو آؤ. ایک انجن ڈرائیور نے مولا کے پاس دار السلام میں مہمانی رکھی، ہاتھ باندھ کے کہتا، مولا میری ایک عرض ہے. کیا ہے؟ سیریس ہو کے پوچھا. کہتا، خداون میرا دل جلتا ہے. ماں باپ سیریس ہو گئے، کیا بات ہے؟ بس پرابلم؟ کہتے، مولا میں انجن ڈرائیور ہوں. اچھا، 15 دن میری ڈیوٹی رات کی ہوتی ہے، 15 دن دن کی ہوتی ہے. نہ میں شام کو جمع کھانے پہنچ سکتا ہوں، نہ میں صبح پہنچ سکتا ہوں، دن یعنی رات کی ڈیوٹی جب ہوتی ہے. مولا میرا دل بہت جلتا ہے، تو دعا کر کہ میری ایسی ڈیوٹی لگے کہ میں جماعت خانے جا سکوں. ماما بہت ہنسی اور مولا کو بہت مزہ آیا. سر فرمایا، دیکھ تو جب اپنی ڈیوٹی پہ ہوئے تو تم مجھے یاد کر لیا کر. میں جانتا ہوں کہ انجن ڈرائیور کے اوپر بہت وزن ہوتا ہے کہ پیچھے 200-500 آدمی مسافر بیٹھے ہیں، ذرا سی بھول کرے گا تو کئی جانوں کا خطرہ ہے. لیکن تو انجن چلاتے چلاتے دعا کا وقت ہو، مجھے یاد کر لیا کرو، خالی میرا دھیان کر لیا کرو، اور جب تمہیں فرصت ملے تو دعا پڑھ لیا کرو. پھر سب کہتے ہیں روز دعا مانگو. سب کہتے ہیں روز دعا مانگو کہ یا مولا مجھے ایسا کام دے کہ میں صبح شام جماعت خانے جا سکوں. ماں باپ اس کو سکھاتے ہیں. بھلے خدا دعا سیس ملی. اب اس نے شروع کر دیا، مہینہ کے 1.5 مہینہ نکلا، اور اس کو اس ڈیوٹی میں سے نکال کے اس کو ایسی ڈیوٹی پہ ادھر اسٹیشن کے اوپر رکھ دیا گیا کہ جہاں وہ دوسرے ڈرائیورز جو انجن ڈرائیورز تھے ان کا وہ ریکارڈ رکھے، شیٹ رکھے. مولا کہتے ہیں تم دعا مانگو، یا مولا مجھے ایسا کام دے کہ میں صبح شام جماعت خانے جا سکوں. کام مل گیا، ڈیوٹی بدل گئی، بڑا خوش ہوا. اگر ہم مولا کو کہیں یا مولا مجھے روز جماعت خانے جانا ہے، میری مدد کر یا مولا، تو کیا مولا آپ کی مدد نہیں کرے گا؟ ہمارا دل ہی نہیں آنے کے لیے، اور پھر دعا بھی مانگتے ہیں تو اوپرے دل سے مانگے تو وہ کون سنتا ہے؟ اگر دعا مانگو سچ مچ تو مولا آپ کی بات سنے گا، آپ کو ایسی طاقت دے گا کہ وہ ضرور آئے گا. ہر حالت میں مولا ہماری مدد کرتا ہے. اس مولا کی شکر گزاری کے اندر میں بہت دفعہ کہا کرتا ہوں، اور میرا منہ تھکتا نہیں ہے یہ کہتے ہوئے کہ ہمارے چمڑا اتار کے مولا اس کے بوٹ پہنے نا، خدا کی قسم ہم اس کا احسان نہیں چکا سکتے. ہم اسماعیلیوں نے حضرت امام کو ابھی تک سمجھا ہی نہیں ہے. آگے پیچھے پھرتے ہیں، عبادت کرو،
नेक बनो और मालदार बनने की तमन्ना ना करो। उसको जब भी मालदार बनाना है तो उसकी आंख सिर्फ ऊपर से नीचे आए इतना वक्त लगेगा। मालदार बनने की तमन्ना न करो, ये तमन्ना करो कि ईमान सलामत रहे, किसी का मोहताज न बने, आपको इतना मौला देवे कि आप खा न सको और वो कभी मोहताज नहीं होने देगा आपको। मगर उसके घर पे आओ, उसके घर पे आओ, उसको सलाम करो, शुक्रगुजारी करो। गैरों से हमारी जमात, अगर आप उसका परसेंटेज निकालो, रेशो निकालो, दिनदारों सारी दुनिया की जितनी भी इंसानियत है उन सब में से हमारी जमात बेहतरीन हालत में है, दुनियावी तौर पे भी। और जब भी कोई तकलीफ मुसीबत होती है तो वो मौला बैठे बैठे क्या कर देता है, ये अभी इधर हालात खराब हो गए कुवैत के, तो उधर से एक आदमी निकला हुआ मेरे रिश्तेदारों में है, मुझे कहता था कि मौला ने इंतजाम किया इस्माइलियों के लिए, उनको बसों में बिठा के वाया टर्की बाहर निकाला गया, और जैसे ही तुर्की के बॉर्डर के ऊपर पहुंचे तो ऐलान किया गया कि जो इस्माइली लोग हैं वो इस तरफ आ जाओ। तो सब लोग बेचारे मुंह देखते रह गए और इस्माइली निकल के एक साइड पे हो गए। उनको 4 और 5 स्टार के होटलों में रखा गया, आला दर्जे का खाना खिलाया गया, कुछ बीमार थे तो फौरन डॉक्टर और नर्सें आ गई, उनका इलाज भी हो गया और एरोप्लेन में बिठा के उसको लेके आए मौला। किसने किया? इन लोगों को तो पता भी नहीं था कि ये सब इंतजाम किसने किया। हजरत इमाम की एक एयरलाइन है खुद की जो सार्डिनिया से नेपल्स और रोम तक चलती है, इस एयरलाइन का नाम है अली सारदा। इधर से साहब ने अपने प्लेन भेज के अपने बच्चों को कुवैत वालों को निकल लिया। कौन सा गुरु मुर्शिद है दुनिया के अंदर, कौन सा है कोई ऐसा कि जिसने अपने बच्चों के लिए ऐसा इंतजाम किया हो। हजरत इमाम की जाहिर रहमतें भी, दुनियावी भी उसकी मेहरबानियां हमारे ऊपर इतनी हैं कि हम मुंह में से कुछ बोल भी नहीं सकते। शुक्रगुजार बनो उसके, इस हाजिर इमाम के बहुत शुक्राना अदा करो। इसने अपने मुरीदों के लिए वो काम किए हैं कि बस ऐसे काम हैं कि हम बाहर पब्लिक में बोल भी नहीं सकते, मगर उसकी रहमत है। आप अपनी ही हालत को देख लो कि मौला ने किस तरह गए 15-20 बरस के अंदर, पाकिस्तान बनने से पहले हमारी हालत क्या थी और आज पाकिस्तान बन गया, उसको 43 बरस हुए। देख लो बच्चों के चेहरों पे रौनक है, इल्म बढ़ गया, तालीम बढ़ गई, तंदुरुस्ती बढ़ गई, खाना पीना बढ़ गया, कपड़ा बढ़ गया, शान शौकत बढ़ गई। हम बढ़ रहे हैं और इंशाल्लाह बढ़ेंगे, इंशाल्लाह बढ़ेंगे। पाकिस्तान की जमात के ऊपर मौला की बड़ी मीठी नजर है। पाकिस्तान बहुत मालदार बनेगा, बहुत ताकत वाला बनेगा, बहुत आगे बढ़ेगा। आज आप नहीं सोच सकते कि 20 बरस के बाद पाकिस्तान कैसा होगा। आने वाले चंद बरसों के बाद, 2-3 वर्षों के अंदर ही इंशाल्लाह पाकिस्तान चढ़ान चढ़ना शुरू कर देगा। उसके इंतजामात अभी से हो रहे हैं। इधर से दिल हटा के भागने की कोशिशें मत करो। कई लोग गए हैं खाली डॉलर कमाने के लिए, जो मौला को पसंद नहीं है। साहब ने उधर अमेरिका में कहा भी, मेरे रूहानी बच्चों तुम इधर आके डॉलर के पीछे पड़ जाते हो, लेकिन कोई 18 बरस का, कोई 20 बरस का, कोई 25 बरस का। मौला कहते हैं तुम्हारी तालीम का क्या, तुम्हारा फ्यूचर क्या? मौला राजी नहीं है इस बात के लिए। मौला जो चीज करता है सॉलिड करता है, और मौला जो फ्यूचर देखता है हम नहीं देख सकते। अपने बच्चों को बेस्ट एजुकेशन दो। मैं जानता हूं दिनदारों कि पाकिस्तान के अंदर तालीम की हालत गए 10 बरस से बहुत खराब है, और यूनिवर्सिटियों में और कॉलेजों में स्कूलों के अंदर पॉलिटिक्स सियासत चली गई है। 6-6 महीने तक लेसन नहीं होते, स्ट्राइक हो जाती है या और तकलीफें आ जाती हैं, बच्चों की एजुकेशन खराब है। मुझे इस बात का एहसास है, लेकिन फिर भी आप कुछ ना कुछ करके अपने बच्चों को अच्छी तालीम के लिए कोशिश करते रहो।
مولا کرے گا دو تین سال کے اندر ہی ادھر حالات اچھے ہونے لگ جائیں گے اور 10 برس کے بعد تو پاکستان بڑا مضبوط بنے گا. اور 20 برس کی جو میں نے بات کی وہ آپ سوچ نہیں سکتے ابھی کہ 20 برس کے بعد پاکستان کیسا ہوگا. پاکستان کا ذکر گنانوں میں ہے, اس میں پاکستان کا لفظ نہیں ہے, لیکن اشارے ہیں. 500 برس پہلے گرپیر حسن کبیر جی نے انت اکھاڑا لکھا. اس انت اکھاڑا کے 500 پاٹھ ہیں. ایک ایک لائن میں, 4 لائنوں کا ایک پاٹھ, لیکن ایک ایک لائن میں پیر نے حکمتیں اور عقل, ماضی, حال اور مستقبل کی باتیں کی ہیں. بے حساب علم ہمارے گنانوں میں رکھا ہوا ہے. میں جو کچھ بھی آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں میرا سارا مواد گنانوں میں سے نکلتا ہے. اگر میں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ 2-3 برس کے بعد انشاءاللہ پاکستان اچھے ترقی کے راستے پہ گامزن ہو جائے گا, اگر میں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ 10 برس میں حالات بہت ٹھیک ہو جائیں گے, اگر میں نے آپ کو کہا ہے کہ 20 برس کے بعد کیا ہوگا آپ اس کا خیال کرو, تو یہ سب باتیں امام کے فرمانوں اور گنانوں میں سے میں نے آپ کو کہی ہیں. ایک آدمی 100 مائل کے اوپر حیدرآباد ہے, اچھی فرسٹ کلاس مرسیڈیز جیسی گاڑی ہے, اگر اس کے لیے یہ کہا جائے کہ انشاءاللہ تم 2 گھنٹے کے اندر آرام سے پہنچ سکو گے, تو یہ کوئی پیغمبری نہیں ہے. 2-2.5 گھنٹے کے اندر مرسیڈیز جیسی گاڑی آرام سے پہنچے گی, اس کو بہت گڑبڑ کرنے کی ضرورت بھی نہیں. اگر وہ آدمی سچ مچ ادھر 2 گھنٹے کے اندر پہنچ جائے تو کہنے والا جو ہے وہ کوئی پیغمبر نہیں. یہ اندازہ ہے انسان کا, اور یہ اندازہ اگر وہ جماعت کا آدمی ہے اور یہ اندازہ ان کو گنان میں سے ملتا ہے تو گنانوں کے اندازے تو سچے ہوتے ہیں. شاید تھوڑا بہت وقت کا فرق لگے, بھائی 20 برس نہیں ہوئیں گے, 19 برس ہوئیں گے, 25 برس ہوئیں گے, لیکن ہوئیں گے ضرور. اور میں تو 100 برس کے بعد پاکستان کو دیکھتا ہوں. میں پاکستان 100 برس کے بعد کیا ہوگا, میری نظر کے سامنے اس وقت کے حالات آتے ہیں. میں روحانی باتیں کرتا ہوں. میں ایسا نہیں کہتا کہ آپ کے پاس اس وقت ایٹم بم ہوئے گا, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کے پاس اس وقت راکٹ ہوئیں گے اور راکٹ کے اوپر جائیں گے. میں روحانی چیزیں کہہ رہا ہوں. البتہ روحانی چیزیں ہماری دنیاوی چیزوں کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں, مگر روحانی چیزیں, جماعت کی طاقت, اس وقت کے حالات, اور ایسا بنے گا کہ یہ جو اسلام آباد ہے یہ ساری دنیا کا سینٹر بنے گا, ساری دنیا کا سینٹر بنے گا. کیسا بنے گا, کیوں بنے گا, ایک ایک ڈیٹیل ہم کو گنانوں میں ملتی ہے. آج میں آپ کو سامنے انار کا رس نکال کے اس کے بی پھینک دیے ہیں, آپ کو رس پلایا ہے. میری عرض ایک ہی ہے کہ یہ رس پینا ہے صبح جماعت کھانے آؤ, دیندارو صبح جماعت کھانے آؤ. 2 باتوں کا بہت خیال رکھو کہ 24 گھنٹے میں دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے, 24 گھنٹے میں ایک وقت ضرور جماعت خانے آؤ. شام کو نہیں آ سکتے تو صبح کو آؤ, صبح کو نہیں آ سکتے شام کو آؤ. ایک دفعہ ضرور اس مولا کے در پہ آ کے سجدہ کرو, شکر گزاری کرو. دوسری چیز, اگر آپ کے اوپر قرضہ بھی ہو جائے, اگر آپ آدھی روٹی کھا بھی ہو تو بھی دسوند برابر دینا. یہ خیال نہ کرنا کہ میرے پاس آدھی روٹی رہ جائے گی, آپ 10 ون دو. میرے پاس بہت بھائی بہن آتے ہیں, دکھی بھی آتے ہیں, سکھی بھی آتے ہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں مالدار بننا ہے ہم مشنری باپا, تو میں کہتا ہوں 10 ون برابر دو, 3 وقت کی دعا جماعت میں جا کے پڑھو. میں تم کو گارنٹی کرتا ہوں کہ تم مالدار بنو گے. میں مالدار کہتا ہوں یعنی کہ لاکھوں کروڑوں پتی بن جاؤ گے. آج تو تیری قرضے کی حالت ہے, بھوک کی حالت ہے, کپڑے بھی تیرے اچھے نہیں, تیرے بچوں کی حالت بھی خراب ہے. ان سب چیزوں سے مٹ کے آسودہ ہو جاؤ گے, کسی کے محتاج نہیں رہو گے.
اور اگر 1000 شلنگ کا خرچ ہے تو مولا تم کو 1100 شلنگ دے گا، اور اگر تیرا 2000 کا خرچ ہے تو مولا تم کو 2100 دے گا، لیکن 1900 نہیں دے گا۔ آؤ صبح شام جمعت کھانے آؤ، دعا پڑھو، ایک کونے میں بیٹھ کے 2 تسبیحاں سلوات کی نکال کے مولا کا شکرانہ ادا کرو۔ مولانا سلطان محمد شاہ فرماتے ہیں کہ تم درود بہت پڑھو، اس سے تمہارے دشمن دفع ہوں گے، تم طاقتور بنو گے، تمہارا ایمان زیادہ ہوگا، اور جب اس دنیا سے جاؤ گے تو جنت کے دروازے تمہارے لیے کھلے ہوں گے۔ مولا آپ کے اوپر رحم و کرم کرے، حقیقتی سمجھ دے دے، نیک ہدایت کرے، اپنی فرمان برداری میں رکھے، مولا اپنی یاد میں رکھے، مولا اپنی محبت میں رکھے، مولا جسم سکریت میں رکھے۔ مولانا حضر امام آپ کی جان مال میں برکت دے دے، آل اولاد میں برکت دے دے، روزی کمانی میں برکت دے دے، مولا آپ کی تندرستی میں زیادہ کرے، مولا آپ کی عزت آبرو بڑھائے، مولا آپ کی ہر نیک مراد پوری کرے، بلائیں آفتیں بیماریاں دور کرے، دین و جماعت کے دشمن نابود کرے۔ مولانا حضر امام آپ کو دین دنیا میں اپنی پناہ میں چھتر میں رکھے، مولا تمام ظاہری باطن تکلیفیں گناہ دور کر دے رہے، مولا آپ کے اوپر ظاہر و باطن میں راضی ہوئے، ظاہر و باطن دیدار نصیب کرے۔ اے جی کروں سروات تمہاری شریوں کا I love that.